अस्सलाम वालेकुम। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नई सफरी पाबंदियां आयद कर दी हैं जिनके तहत 12 ममालिक के शहरी अमरीका में अब दाखिल नहीं हो सकेंगे। इसके अलावा 7 ऐसे ममालिक हैं जिन पर वक्ती तौर पर अमरीका में दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई है। इसके अलावा हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के गैर मुल्की तलबा को दाखिलों के लिए 6 महीने तक वीज़े जारी नहीं होंगे और इस दौरान जो गैर मुल्की तलबा हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं उनकी स्क्रूटनी होगी और अंदाज़ा लगाया जाएगा कि ये क्या अमेरिका के मफादात के खिलाफ काम तो नहीं कर रहे। ये सारी सूरत हाल में गैर मुल्की तलबा और वो लोग, वो शहरी जो कि अमेरिका में मुस्तकिल सकूनत और शहरियत के असूल के लिए कोशिश कर रहे हैं, उनके लिए ख़तरे की घंटी बज गई है। और पाकिस्तान के वो शहरी जो बहुत अरसे से अमेरिका में रह रहे हैं और इस बात के ख्वाहिशमंद हैं कि उनको वहाँ मुस्तकिल सकूनत मिल जाए या नेशनलिटी मिल जाए या ग्रीन कार्ड मिल जाए, अब उनके लिए शराइत मज़ीद सख्त होने जा रही हैं। अमेरिका में अब गैर मुल्कियों का दाखिला, गैर मुल्कियों का मुस्तकिल रहना और गैर मुल्कियों का वहाँ पढ़ना और कारोबार करना एक ख्वाब बनता जा रहा है। मैं हूँ खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। अमरीकी सदर ने नई सफरी पाबंदियां आयद कर दी हैं। 12 ममालिक ऐसे हैं जिनको अमरीका में दाखिल होने से रोक दिया गया है, यानी उनके शहरियों को अमरीका में दाखिल नहीं होने दिया जा रहा। वो ममालिक कौन से हैं? उनमें ज़्यादातर ममालिक ऐसे हैं कि जहां पर खाना जंगी जारी है, यानी कि अफगानिस्तान, म्यांमार, चाड, जमहूरिया कांगो, इस्तवाई गिनी, इरिट्रिया, हेटी, ईरान, लीबिया, सोमालिया, सूडान और यमन। ये वो ममालिक हैं जहां ज़्यादातर खाना जंगी जारी है, या फिर वहां पर ऐसी हुकूमतें हैं जिनके बारे में अमेरिका का ख्याल है कि वो टेररिज्म एक्सपोर्ट करती हैं। यानी कि अमेरिका जो है इस वक्त बहुत अरसे से ईरान के बारे में यह तासुर अमेरिका में पाया जाता है कि ईरान जो है वो दुनिया में टेररिज्म एक्सपोर्ट करता है और उसकी प्रॉक्सीज दुनिया के बहुत से ममालिक में काम कर रही हैं और वो अमरीकी मफादात के खिलाफ काम करती हैं। इसलिए ईरान के हवाले से अमेरिका का मौक़िफ़ हमेशा से बहुत सख्त रहा है और अब भी अमेरिका की जानिब से ईरान पर धमकियों और हमले के हवाले से धमकियों का सिलसिला जारी है और शदीद दबाव है। और दूसरी जानिब इसराइल की जानिब से भी शदीद दबाव है कि ईरान के खिलाफ कार्रवाई की जाए और ईरान की जो एक इस्लामिस्ट गवर्नमेंट है उसको घुटने टेकने पर मजबूर किया जाए। दूसरी जानिब ईरानी हुकूमत भी उस बारे में शदीद रद्द-ए-अमल देती है और वो अमेरिका और इसराइल के किसी भी मुतालबे को मानने को तैयार नहीं है। अगरचे दोनों मुल्कों के दरमियान मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हो गया और मुमकिन है कि कुछ अरसे में मुज़ाकरात के कोई नताइज भी सामने आ जाएं। दूसरी जानिब अफगानिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो पिछले 40 साल से खाना जंगी का शिकार है। कभी कोई हुकूमत आ जाती है, कभी कोई ग्रुप आ जाता है, कभी वहाँ पर वार लॉर्ड्स की हुकूमत बन जाती है, कभी वार लॉर्ड्स बदल जाते हैं तो तालिबान की हुकूमत आ जाती है, कभी शुमाली इत्तेहाद आ जाता है, कभी अमेरिका की सपोर्ट से वहाँ पर कोई नई गवर्नमेंट बन जाती है, कभी पाकिस्तानी इन्फ्लुएंस से वहाँ पर कोई नई रजीम आ जाती है, कभी ईरान की मदद से कोई नया सेटअप बन जाता है। एक ऐसा मुल्क जो बहुत अरसे से खाना जंगी का शिकार है, अब वहाँ पे कुछ अरसे से अमन हुआ है, लेकिन ये अमन जो है अमेरिका को सूट नहीं करता। ये जो तालिबान की हुकूमत है अमेरिका के इसके हवाले से सख्त, वहाँ पर उनका मौक़िफ़ बहुत सख्त है और उनकी पॉलिसी बहुत सख्त है। और 2001 में अमेरिका 9/11 के बाद अफ़गानिस्तान में तालिबान हुकूमत को टॉपल भी कर चुका है, जो कि 2022 में तालिबान ने अमेरिका को इनखिलाफ पर मजबूर करके वापस दोबारा हुकूमत हासिल कर ली। इसके अलावा म्यांमार वो बहुत अरसे से अंदरूनी खाना जंगी का शिकार है, वहाँ पर एक डीप स्टेट है और वो डीप स्टेट का टोटल कंट्रोल है। इसके अलावा अफ्रीका के बहुत से ममालिक जहाँ पर खाना जंगी जारी है, तो अमेरिका नहीं चाहता कि उनके शहरियों को अपने मुल्क में दाखिल होने की इजाज़त दे। बहुत सारे रीज़न्स हैं, जैसे एक्सपोर्ट ऑफ टेररिज्म की बात है। फिर इसके अलावा चूँकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा खाना जंगी है, बहुत सारी गैर कानूनी अनासिर हैं, क्रिमिनल एलिमेंट्स हैं वहाँ पर, तो वहाँ पर चूँकि हुकूमत की रेट ऑफ द गवर्नमेंट नहीं है, तो वो जो इदारे वहाँ पर अंदरून खाना मुल्क के मामला चलाते हैं वो बहुत कमज़ोर है। जैसे पाकिस्तान जैसे नादरा का इदारा है जिसका काम है कि वो डेटाबेस बनाता है और उस डेटाबेस की बुनियाद पर शनाख्ती कार्ड बनते हैं, पासपोर्ट्स बनते हैं या लाइसेंसेस बनते हैं। तो ऐसे ही उन ममालिक के अंदर जो ऐसे इदारे हैं वो उनका कंट्रोल ना होने के बराबर है, क्योंकि वहाँ पर खाना जंगी है तो वो मुल्क वो ऐसा डेटाबेस बनाने में नाकाम हो चुके हैं। पासपोर्ट्स में वहाँ पर जाली पासपोर्ट बन सकते हैं, जाली शनाख्ती कार्ड बन सकते हैं। तो ऐसे लोग जब अमेरिका में जाएंगे तो जाहिर सी बात है अमेरिका को इस बात का खदशा होगा कि क्रिमिनल एलिमेंट्स बहुत बड़ी तादाद में उनके मुल्क में पहुँच जाएंगे। फिर इसके अलावा ऐसे बहुत सारे ममालिक हैं अमेरिका जिनके हवाले से परेशान रहता है कि वो यहाँ आते हैं, ओवर स्टे करते हैं, गैर कानूनी तौर पर यहाँ रहते हैं, गैर कानूनी तौर पर कारोबार करते हैं, मुल्क को टैक्स नहीं देते
اور وہ امریکی معیشت پر بوجھ بن جاتے ہیں. ایسے ممالک جن کے لوگ آتے ہیں اور یہاں امریکہ کے اندر سلپ ہو جاتے ہیں, تو امریکہ نے ان کو بھی اس فہرست میں شامل کرنے کی کوشش کی ہے اور بتایا ہے کہ وہ اب ان کو مزید قبول نہیں کریں گے. اس کے علاوہ بہت سارے 7 ممالک ایسے ہیں کہ جن کو فی الوقت امریکہ نے انڈر اسکروٹنی رکھتے ہوئے اس فہرست میں شامل کیا اور ان کو بتایا کہ ہم آپ کو کچھ عرصے تک ویزے جاری نہیں کریں گے, جن میں برونڈی ہے, کیوبا ہے, لاؤس ہے, سیرا لیون ہے, ٹوگو ہے اور ترکمانستان ہے, اور اس کے علاوہ وینیزویلا. جنوبی ممالک کے یہ جنوبی امریکہ کے یہ ممالک جیسے خاص طور پہ وینیزویلا اور جو کیوبا ہے, اس کے حوالے سے امریکہ کی پالیسی بہت سخت رہی ہے. یہ بہت جو تیل کے حوالے سے وینیزویلا بہت رچ کنٹری ہے اور امریکہ چاہتا تھا کہ وینیزویلا میں ایسی حکومت آئے جو امریکی مفادات کے عین مطابق کام کرے. دوسری جانب کیوبا کے اندر چونکہ فیدل کاسٹرو کی گورنمنٹ بہت لمبے عرصے تک جاری رہی اور وہاں پہ کمیونزم اور سوشلزم کا طوطی بولتا تھا, تو امریکہ کولڈ وار کے اندر سوشلزم اور کمیونزم کو سپورٹ نہیں کرتا تھا. ایون رشین جو یو ایس ایس آر کے خاتمے کے بعد جب رشیا میں جو سوشلزم اور کمیونزم کا خاتمہ ہوا اور وہ کیپٹلسٹ کنٹری بن گیا, اس کے باوجود بھی کیوبا ایک ایسا ملک تھا جس کے اندر سوشلزم کا نظام موجود تھا جو کمیونزم کے نظام پر چلتا رہا. تو اس کے حوالے سے امریکہ جو ہے وہ سخت پالیسی ہمیشہ رکھتا تھا اور وہ نہیں چاہتا, امریکہ کا بظاہر پوائنٹ آف ویو یہی ہے کہ وہ نہیں چاہتا کہ اس کے ملک کے اندر کمیونزم یا سوشلزم کا کوئی عمل دخل ہو یا آنا جانا ہو یا نظریاتی طور پہ ایسے لوگ ان کے ملک میں آئیں جو ایسی خرابی پیدا کریں کہ جو امریکہ کا جو کیپٹلسٹ نظام ہے اس کے لیے خطرہ بن سکے. پھر بہت سارے طلبہ ایسے ہیں, پچھلے دنوں یہودیوں کے ایک مظاہرے پر, یہودیوں کے ایک اجتماع پر ایک مصری نوجوان نے حملہ کر دیا, جس کے بعد امریکہ نے اب یہ اور پالیسی کو مزید سخت کر دیا. اب وہ نوجوان بھی غیر قانونی طور پر امریکہ میں موجود تھا, تو اس حملے کو بہانہ بنا کر, اگرچہ مصر کا نام اس فہرست میں شامل نہیں ہے, لیکن اس حملے کو بہانہ بنا کر امریکہ نے بہت سارے ممالک پر پابندیاں عائد کر دی ہیں. 12 ممالک ایسے ہیں کہ جن پر مستقل پابندی عائد کر دی ہے, 7 ممالک ایسے ہیں جن کو وقتی طور پر اس پابندی کا شکار کیا گیا ہے, اور وہاں پر بھی یہ جو ٹیررزم اور جو انتہا پسندی کا جو امریکی ڈیفینیشن کے مطابق جو انتہا پسندی ہے وہاں پر کافی پائی جاتی تھی. اس کے علاوہ طالب علموں کے معاملے پر امریکہ بہت خوفزدہ ہے. امریکہ نہیں چاہتا کہ ایسے طالب علم امریکہ کے اندر پہنچیں جو امریکی نظریات کے خلاف کام کریں, جو غزہ کے حوالے سے, فلسطین کے حوالے سے جن کا خاص پوائنٹ آف ویو ہو, جو اسرائیل کی مخالفت کریں, جو یہودیوں کی مخالفت کریں. تو اس پر بھی امریکہ کا موقف کافی سخت ہے اور وہ طالب علموں کی اسکروٹنی کے معاملے کو لے کر کافی آگے جانا چاہتا ہے. بہت سارے تعلیمی ادارے امریکہ میں ایسے ہیں جو امریکی ٹرمپ انتظامیہ کی پالیسیز کو آنکھیں بند کر عمل کر رہے ہیں, لیکن کچھ یونیورسٹیز ایسی ہیں جن کی پالیسیز بہت لبرل ہے, جیسے ہارورڈ ہے یا کولمبیا یونیورسٹی ہے, ان کی جو پالیسیز کافی لبرل ہیں اور وہ اپنا دماغ لڑاتے ہیں اور وہ ٹرمپ انتظامیہ کا ہر بات کو ماننے کو تیار نہیں ہے, اور انہوں نے بہت سی چیزوں کو امریکی انتظامیہ کی جو فیصلوں کو عدالتوں میں چیلنج بھی کر رکھا اور وہاں سے انہیں ریلیف بھی ملا ہے. لیکن امریکی انتظامیہ کسی طرح جھکنے کو تیار نہیں ہے اور انہوں نے طے کر لیا کہ اب آنے والے طالب علموں کی اسکروٹنی ہوگی, اور کوئی بھی طالب علم جو اسرائیل کے خلاف کوئی موقف دینے کی کوشش کرے گا یا مظاہروں میں شریک ہوگا یا فلسطین کی حمایت میں کوئی بات کرے گا یا امریکی جو انٹرسٹ ہے ان کے خلاف کوئی بات کرے گا یا ایران کے حوالے سے یا افغانستان کے حوالے سے کوئی نرم موقف شو کرے گا, تو ایسے لوگوں کو امریکہ میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی, اور خاص طور پر طالب علموں کو.